बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, ये उस दौर की बात है जब पाकिस्तान शिद्दत पसंदी के खिलाफ अमेरिका की शुरू करदा किसी जंग का हिस्सा नहीं था और ना ही कोई 9/11 हुआ था, लेकिन इसके बावजूद कत्ल व गारत ने मुल्क की जड़ें हिलाकर रख दी थी। ये दौर फिरका वाराना पुरतशद्दुद वाक़यात के उरूज का दौर था। आजकल की तरह उस जमाने में भी पाकिस्तान में होने वाले पुरतशद्दुद वाक़यात के डांटे बैरून मुल्क जोड़े जाते थे, लेकिन जाविये जरा मुख्तलिफ थे। मिसाल के तौर पर सरकारी तौर पर ना सही, लेकिन पुलिस हकाम एक तरफ ईरान और दूसरी तरफ से अफगानिस्तान और इराक का नाम लेते थे और हमेशा की तरह ठोस सबूत कोई पेश नहीं किया जाता था। शिया और सुन्नी तंजीमें एक दूसरे फिरके के लोगों को नेकी का काम समझकर चुन चुन कर कत्ल कर रही थी। ये 90 के दिहाई के आखिरी साल थे। वजीर आला पंजाब शहबाज शरीफ के दौर में कलादम तंजीमों को सख्ती से कुचलने का हुक्म जारी हुआ। कलादम तंजीमों के पहले से गिरफ्तार कारकुनों को मुबैना पुलिस मुकाबलों में हलाक किया जाने लगा। सिर्फ एक DSP तारिक कंबो 60 से ज्यादा कारकुनों को मुबैना मुकाबले में मार चुके थे। उस दौर के वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ पर भी एक खौफनाक कातलाना हमला हुआ और वजीर आला शहबाज शरीफ को भी कत्ल की धमकियां मिल रही थी। लश्कर जंगवी का सरबराह रियाज बसेरा एक डरौना ख्वाब की तरह पुलिस हकाम के हवास पर सवार था। वो उनके लिए एक ऐसा छलावा बन गया था जो कभी नवाज शरीफ की खुली कचहरी में उनसे इमदाद वसूल करके उनका मुंह चिढ़ाता था, तो कभी अखबारात में तवील टेलीफोन करके अपने बयानात लिखवा कर पुलिस के सीने पर मोंग डालता। मीडिया पर हर तरफ रियाज बसेरा का नाम छाया हुआ था, लेकिन ये मुकम्मल हकीकत नहीं थी। फिरका वारियत के खिलाफ काम करने वाले CID और CIA के अफसरान इस नतीजे पर पहुंच चुके थे कि तमाम बड़े वाकयात का असल मंसूबा साज कोई और है और पुलिस अफसरान बराह रास्त उसी पर हाथ डालना चाह रहे थे। वो नाम था मलिक इसहाक। मीडिया को मलिक इसहाक के बारे में उस वक्त पता चला जब पुलिस ने मलिक इसहाक को गिरफ्तार कर लिया। कलादम सिप्पा साहबा के एक अहदेदार ने बताया था कि मलिक इसहाक की गिरफ्तारी कलादम सिप्पा साहबा और पुलिस के दरमियान बहुत बड़े तनाव का सबब बन गई थी, क्योंकि इस अहदेदार के मुताबिक मलिक इसहाक को पुलिस ने मुदाकरात का झांसा देकर बुलवा कर गिरफ्तार कर लिया था और बाद में इन्हें 100 अफराद के कत्ल के इल्जाम में चलान करने की कोशिश की थी। वैसे तो पुलिस शिद्दत पसंदों को पकड़ रही थी और मुकाबलों में हलाक भी किया जा रहा था, लेकिन दो बातें ऐसी थी जिसकी वजह से कलादम लश्कर जंगवी के कारकुनों का गुस्सा अपने अरूज पर था। एक तो ये कि उनका हकीकी लीडर पकड़ा गया और दूसरे ये कि इन्हें धोखे से गिरफ्तार किया गया। कलादम तंजीमों के अहदेदारों ने खुद बताया था कि मलिक इसहाक ने जेल से मुदाकरात शुरू किए और पुलिस अफसरान को मुश्किल में डाल दिया। मलिक इसहाक एक ऐसी शख्सियत था जिसके मुबैना मुकाबले के बारे में सोचकर भी जेली मुकाबला करने वाले पुलिस अफसरान के पसीने छूट जाते थे, क्योंकि एक DSP तारिक कंबो समेत मुतअद्दिद पुलिस अफसर इन्हें तंजीमों के कारकुनों के हाथों कत्ल हो चुके थे। उस दौर में 2 पुलिस अफसरों तारिक परवेज और शौकत जावेद की जाती सिक्योरिटी में कई गुना इजाफा कर दिया गया था। मलिक इसहाक के पैगामात न सिर्फ पंजाब बल्कि पाकिस्तान के आला तरीन शख्सियात को पहुंचाए गए। कहानियां तो बहुत गर्दिश कर रही थी, लेकिन तस्दीक करना मुश्किल था। कलादम सिप्पा साहबा के एक कारकुन ने बताया था कि ये धमकी दी गई थी कि अगर इन्हें ना छोड़ा गया तो 1 अक्टूबर को 24 घंटों के अंदर 100 अफराद मार दिए जाएंगे और हुकूमत का तख्ता भी उल्टा जा सकता है। इससे आगे की कहानी उस दौर के DSP उमर वर्क ने सुनाई। वो इन दिनों लाहौर में CIA में सुपरिटेंडेंट पुलिस थे। इन्होंने शिद्दत पसंदों के एक गिरोह को पकड़ा था, जिससे होने वाली तफ्तीश और इंकशाफात इन्होंने बताए। उस पुलिस तफ्तीश के मुताबिक उस धमकी के बाद हुआ ये कि रियाज बसेरा की सरबराही में अफगानिस्तान के शहर खवास में कलादम तंजीम के 8 पाकिस्तानी शिद्दत पसंद कारकुनों का एक इजलास हुआ। पुलिस तफ्तीश के मुताबिक इन 60 अफराद को 5-5 अफराद की टीमों में तकसीम किया गया था और इन्हें कराची, लाहौर, हैदराबाद, मुल्तान समेत पाकिस्तान के तमाम बड़े शहरों में भेजा गया।
انہوں نے اپنا ہدف ایک دن میں تو نہیں البتہ 2-3 روز میں پورا کر لیا۔ ایسے میں کرنل خورشید افریدی نے ریاض بصیرہ کو پکڑنے کا پلان بنایا۔ انہوں نے ایک ٹریپ سیٹ کیا جس میں ریاض بصیرہ سے ان کی ملاقات چندہ دینے کے لیے طے ہو گئی۔ کرنل خورشید افریدی دبئی پلٹ کاروباری شخصیت بنے ہوئے تھے۔ 5 لاکھ روپے چندے کے لیے لشکر جھنگوی کے ایک کارکن نے ان کی سرگودا میں ریاض بصیرہ سے ملاقات طے کروا دی۔ جب کرنل صاحب مقررہ جگہ پر پہنچے تو ان کی ریاض بصیرہ سے ملاقات کروائی گئی۔ جس ریاض بصیرہ سے کرنل صاحب کی ملاقات کرائی گئی یہ CID کے پاس موجودہ خاکوں کے حساب سے اصلی ریاض بصیرہ تھا۔ کرنل صاحب نے جب یہ یقین کر لیا کہ یہ اصلی ریاض بصیرہ ہے تو انہوں نے اسے گرفتار کرنے کی کوشش کی۔ وہاں مقابلہ ہو گیا اور کرنل صاحب نے اپنی طرف سے ریاض بصیرہ کو مار دیا۔ اگر آپ کو یاد ہو تو اس دور میں ریاض بصیرہ کی ہلاکت کی خبر تمام اخبارات میں لیڈ سٹوری کے طور پر شائع ہوئی تھی۔ اس کے بعد شناخت کے لیے ریاض بصیرہ کی ماں کو بلایا گیا تو اس نے واضح طور پر کہہ دیا کہ مرنے والا میرا بیٹا ریاض بصیرہ نہیں ہے۔ تحقیق پر معلوم ہوا کہ یہ واقعی شخص ریاض بصیرہ نہیں بلکہ اس کا ساتھی شہزاد وڑائچ تھا۔ شہزاد وڑائچ کی شکل ریاض بصیرہ سے بہت مشابہت رکھتی تھی، اس لیے شہزاد وڑائچ ریاض بصیرہ کا ڈبل رول معلوم ہوتا تھا۔ بعد میں شہزاد وڑائچ کے لواحقین نے کرنل صاحب پر قتل کا مقدمہ کر دیا۔ کرنل صاحب نے عدالت میں بیان دیا کہ وہ ریاض بصیرہ کو پکڑنے گئے تھے اور شہزاد وڑائچ ان کا ٹارگٹ نہیں تھا۔ عدالت نے اس مقدمے میں CID پنجاب کے سربراہ کرنل خورشید افریدی کو 10 سال قید بمشقت کی سزا سنائی۔ وہ جیل چلے گئے۔ بعد میں انہوں نے بہت منت سماجت سے لواحقین سے ایک بڑی رقم دیت کے عوض سلو کی اور باہر آئے۔ اس کے کئی سال بعد ریاض بصیرہ ایک مبینہ پولیس مقابلے میں مارا گیا۔ یہ پولیس مقابلہ ایک پولیس افسر ریاض شاہ کے ساتھ ہوا تھا۔ بعد میں ریاض شاہ نے بھی بیوی بچوں سمیت ملک چھوڑنے میں ہی عافیت جانی۔ کرنل صاحب کو تو 10 سال قید ہوگی لیکن ملک اسحاق 50 سے زائد مقدمات میں سے اکثریت میں سے باعزت بری ہو گیا۔ کئی سال جیل میں رہنے کے باوجود اس پر کوئی مقدمہ نہ ثابت ہو سکا۔ عدالتوں نے اس کو باعزت بری کر دیا۔ انہیں رہا ہونے کے بعد پھر بھی نظر بند کر دیا گیا لیکن اعلیٰ عدالتوں نے ان کی نظر بندی بھی ختم کر دی اور وہ دوبارہ رہا ہو گیا۔ اس کے کچھ عرصہ بعد دوبارہ گرفتار ہوا اور ایک پولیس مقابلے میں مارا گیا اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے 2 بیٹے اس پولیس مقابلے میں مارے گئے۔ ان کی جماعت کے اکرم لاہوری، عزیز گجر کراچی، لاہور میں پابند سلاسل ہیں۔ اس کے علاوہ بھی پنجاب بھر کی جیلوں میں لشکر جھنگوی کے سینکڑوں کارکن قید ہیں۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک اور شیئر کر دیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہر نئی آنے والی تاریخی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ بہت جلد ہی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔